अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है वो काफ़ी टाइम से डिवीजन का शिकार है और इसी सुप्रीम कोर्ट से जो फैसले आते हैं वो सिर्फ जजेस डिवाइड नहीं होते बल्कि सियासी किस्म के फैसले भी आते हैं और मखसूस किस्म के जजेस हैं जो सियासी फैसलों के अंदर जो बड़ी महारत भी रखते हैं और उनको माजी के अंदर मखसूस बेंचों के अंदर लगाया जाता था जो सियासी फैसले दे के मखसूस पार्टी को फायदा पहुंचाते थे। अब इन तमाम चीजों को कवर करने के लिए रिसेंटली गवर्नमेंट ने 26वीं आईनी तरमीम की थी और इस तरमीम का मकसद ये था कि जो इमरानदार किस्म के जजेस हैं उनको ठीक किया जाए, उनको उनकी लिमिट के अंदर जो वो रखा जाए। और फिर उसके बाद ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर कुछ मामला जो बैलेंस किस्म के नजर आए, लेकिन एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट की डिवीजन एक बार फिर उभर के सामने आई है और न सिर्फ उभर के सामने आ रही है बल्कि अब लड़ाई का तासर जो वो सामने आ गया। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब वो शोकाज नोटिस जारी किया गया, ये किसी फरीक को नहीं किया गया बल्कि सुप्रीम कोर्ट के अपने रजिस्ट्रार को किया गया है जो जुडिशियल रजिस्ट्रार है। मामला किया, इस मामले की जो है वो डिटेल आप तक पहुंचाते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, डिवीजन तो आप जानते हैं कौन कौन से जजेस किस साइड के ऊपर खड़े हैं और आज एक समाती एक मुकदमा था। वो मुकदमा एक जब वो आईनी तशरीह से रिलेटेड था और इस जो सिंध हाई कोर्ट है, सिंध हाई कोर्ट ने वो एक टैक्सेस का मामला था, इनकम टैक्स का, उसके ऊपर एक फैसला दिया था और उस फैसले की अपीलें लगी हुई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। 3 रुकनी बेसिकली बेंच था जो इस अपील के ऊपर समाअत कर रहा था। जैसे मंसूर अली शाह साहब जो है उनकी सरबराही के अंदर ये बेंच समाअत कर रहा था, जैसे आयशा मलिक भी थी और उनके साथ एक साथी जज भी थे। अब ये 3 जो है वो देख रहे थे, जस्टिस अरफान सादत उनका नाम है जो तीसरे जज थे। अब ये समाअत हो रही थी आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर, 3 रुकनी बेंच जो वो समाअत कर रहा था। तो मामला ये हुआ कि वहां पे जो वकील थे बैरिस्टर जो वो सलाहुद्दीन है वो खड़े हो जाते हैं, रोस्टरूम के ऊपर आते हैं और ये बताते हैं जैसे मंसूर अली शाह साहब को कि आप जिस मुकदमे की समाअत कर रहे हैं आज ये काज लिस्ट के अंदर शामिल ही नहीं है, इसको लगाया ही नहीं गया है। आप समाअत तो कर रहे हैं लेकिन काज लिस्ट के अंदर शामिल नहीं है, आज इसकी समाअत जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर ही नहीं किया गया। तो इसके ऊपर जैसे मंसूर अली शाह साहब जो है वो जो जुडिशियल रजिस्ट्रार हैं उनको तलब कर लेते हैं कि ये क्या मामला है, आज काज लिस्ट के अंदर ये मुकदमा क्यों नहीं लगाया गया और 20 जनवरी है आज की डेट जो वो हमने दी हुई थी। तो इसके ऊपर वो बताते हैं कि ये मुकदमा जो है अब आपके पास नहीं रहा है क्योंकि इसको अब आईनी बेंच सुनेगा और इसके बारे से जो फैसला है जजेस कमेटी है उसने फैसला कर दिया। तो जैसे मंसूर अली शाह साहब हक्के बक्के हो गए, हैरान होकर पूछते हैं कि जजेस कमेटी का तो मेंबर में हूं, ये कब जजेस कमेटी का इजलास हुआ और जिस इजलास के अंदर ये फैसला हुआ आप मुझे उस जजेस कमेटी के मिनट्स दिखाएं। अब मिनट्स के लिए उन्हें भेज दिया गया, अभी इजलास जो है वो मुलतवी हो गया, वो समाअत मुलतवी हो गई। तो फिर से आके उन्होंने ये बताया जी मिनट्स तो अभी हमारे दफ्तर को पहुंचाए नहीं गए, जब आएंगे तो हम आपको दिखा देंगे, लेकिन ये अब मामला जो है वो आईनी बेंच के सुपुर्द हो गया। अब इससे पहले मैं आपको ये बताऊं, इसका बैकग्राउंड बताऊं तो बैकग्राउंड के अंदर यह है कि इनकम टैक्स का मामला है और पाकिस्तान की अभी जो वफाकी गवर्नमेंट है उन्होंने भी एतराज उठाया हुआ था कि ये चूंकि आइन की तशरीह से रिलेटेड मामला है और जो सिंध हाई कोर्ट है उससे इसके ऊपर फैसला दिया हुआ है और फैसला जो आया हुआ है उन्होंने ये कहा है कि ये जो कानून है, कानून की कुछ शिकें आइन से मुतसादिम है, इसलिए उनको कालादम करार दे दिया गया था। तो अब ये सुप्रीम कोर्ट का रेगुलर बेंच जो है वो इसी समाअत नहीं कर सकता बल्कि इस केस को ट्रांसफर किया जाए आईनी बेंच के सामने। तो फिर जैसे मंसूर अली शाह साहब ने यह कहा कि ये क्या मामला है कि रेगुलर बेंच अब उसके जो इख्तियार है उसको महदूद कर दिया गया है। अब क्या रेगुलर बेंच जो है वो आइन से तशरीह से रिलेटेड जो चीजें उनको नहीं देख सकता। और फिर ये जो जजेस कमेटी ने इजलास बुलाया तो मुझे इन्फॉर्म ही नहीं किया गया, मुझे इन्फॉर्म किए बिना कैसे ये इजलास बुला सकते हैं। और सबसे अहम चीज कि ये मुझसे केस ही हमसे छीन लिया गया, यानी कि ये जो केस था ये केस ही हमसे छीन लिया गया। और इस केस के अंदर मुकदमे के अंदर अगर आपने बेंच तोड़ना था, बेंच को रीशेड्यूल करना था, नए सिरे से अगर आपने बनाना था तो वो आप बना देते, लेकिन कम से कम हमसे केस लेके न जाते। आपको याद होगा 26वीं आईनी तरमीम जब पास हुई थी और उसके बाद जैसे मंसूर अली शाह साहब ने कुछ खत सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लिखे थे, जैसे या अफरीदी को,
تو اس کے اندر انہوں نے ڈٹ کے کھل کے جو وہ تنقید کی تھی 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر، اور پھر اس کے بعد کئی سماعتوں کے اوپر جو ریمارکس جیسے عائشہ ملک کے آتے رہے، جیسے منصور علی شاہ صاحب کے آتے رہے، تو اس کے اندر یہ کہا جاتا رہا کہ اب کون سا کیس کون سا بینچ سنے گا، اس کے اوپر تو روزانہ سوالات کھڑے ہوں گے. تو یہ ایک نیا پنڈورا باکس سپریم کورٹ کے اندر کھل گیا. تو انہوں نے پھر یہ کہا کہ اب جو ہے وہ میں جاری کرتا ہوں، جو ہے وہ نوٹس جاری کرتا ہوں. انہوں نے نوٹسز فوری طور پر جو وہ جاری کر دیے سپریم کورٹ کے جو جوڈیشل رجسٹرار ہیں کہ آپ ذرا آئیں اس کے اوپر جواب دیں. اور دوسری نمبر جسٹس عائشہ ملک صاحبہ ہیں، انہوں نے بھی یہ سوال کیا کہ گزشتہ ہفتے ہمارے پاس جو ٹیکس سے ریلیٹڈ جو کیسز تھے وہ تو کافی زیادہ تھے، وہ کدھر گئے؟ تو اس کے اوپر ان کو بتایا گیا کہ جو ریسرچر ہے اس نے یہ آپ کے جو کیسز تھے یہ ٹرانسفر کر دیے، اب آپ یہ ٹیکس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ آپ نہیں سن سکیں گے. تو انہوں نے کہا کیوں، یہ کون ہوتا ہے جو ہمارے کیسز کے حوالے سے وہ بتائے گا کہ کون سا بیچ کون سے کیسز کو سنے گا؟ تو ریسرچر کو اتنا بڑا اختیار کس نے دے دیا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے کیسز جو تھے، ہم جن کو سن رہے تھے وہ آپ اٹھا کے آپ نے دوسری طرف کر دیے؟ تو کہنے کا مطلب یہ کہ آئینی جو کیسز ہیں جن کے اندر آئینی کی تشریح کی ضرورت ہے، وہ کیسز تو آپ کو پتا ہے 26ویں آئینی جو امائنمنٹ ہوئی تھی اس کے بعد ریگولر بینچ تو سن نہیں سکتا. اب جب ریگولر بینچ نہیں سن سکتا تو جو ان کے پاس کیسز کی ویلیو تھی وہ موجود نہیں رہی ہے، وہ اب آئینی بینچ کے پاس چلی گئی ہے. اور آپ کو بتائیں کہ کاز لسٹ کے اندر یہ جاری نہیں تھا، اور یہ کیس جو ہے وہ آج کی ڈیٹ کے اندر اس کی سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں تھا، اس کے باوجود اس کے اوپر سماعت بھی کی گئی ہے، اور نہ صرف سماعت کی گئی ہے بلکہ نوٹسز بھی جاری کیے گئے. تو یہ سپریم کورٹ کے اندر گویا ایک بار پھر سے وہی چیز ہو رہی ہے جو پہلے ہوئی تھی کہ تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں کے کیس کے اندر سپریم کورٹ کے ساتھ کے 8 ججز سے وہ جو آئینی باؤنڈری ہے اس سے باہر نکل کر، یعنی کہ وہ کریسیں چھوڑ کے باہر نکل کے انہوں نے سکسر لگائے تھے اور تحریک انصاف کو وہ مخصوص نشستیں الاٹ کر دی تھی. تو ایک بار پھر سے یوں لگ رہا ہے یا پھر وہی چیز ہو رہی ہے، یا پھر جو ہے وہ از خود نوٹس جو ہے وہ سپریم کورٹ کے ان 3 ججز نے لے لی ہے. اب پتہ نہیں کیا معاملہ ہے، لیکن یہ چیز ہے کہ جو کیس کاز لسٹ کے اندر شامل نہیں ہے، جس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا گیا، جس کو ججز کمیٹی نے ٹرانسفر کر دیا ہے جو ہے وہ آئینی بینچ کے سامنے، اس کے باوجود اس کے اوپر سماعت بھی ہوئی ہے، اور نہ صرف سماعت ہوئی ہے بلکہ نوٹسز بھی جاری ہوئے. تو سپریم کورٹ کے اندر یہ جو کھینچا تانی ہے پہلے سے بھی تھی اور اب بھی ہو رہی ہے، اور نہ صرف اب ہو رہی ہے بلکہ نیکسٹ لیول کے اوپر ہو رہی ہے. اب تحریک انصاف کے جو لوگوں کا موقف اس کے اوپر آ رہا ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس سے منصور علی شاہ صاحب کو تنگ کیا جا رہا ہے، ان کو تنگ کر کے اب ان سے استعفیٰ لینے کی جو وہ کوششیں ہو رہی ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں جب جس سے منصور علی شاہ صاحب چونکہ سینیئرٹی میں اول تھے، انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان بننا تھا، 26ویں آئینی ترمیم نے ان کے راستے کے اندر روڑے اٹکا دیے، روڑے نہیں بلکہ ان کو سائیڈ لائن مکمل کر لیا. جزیائی آفریدی جو کہ میرے خیال میں سینیئرٹی کے لحاظ سے تیسرے نمبر کے اوپر تھے، وہ چیف جسٹس آف پاکستان بن گئے. تو پھر اس کے بعد سپریم کورٹ کے اندر جو دڑے بازی جو پہلے سے موجود تھی مزید کھل کے سامنے آ گئی ہے. اور نہ صرف سپریم کورٹ کے اندر بلکہ باقی جو کورٹس ہیں، ہائی کورٹس وغیرہ، ان کے اندر بھی معاملہ یہی ہے. اور اب ججز کی تعداد بھی گورنمنٹ جو وہ بڑھا رہی ہے، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی، سپریم کورٹ کے اندر.